प्रेज़ द लॉर्ड एवरीवन। मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं ग्लोरिया शारून आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज का मेरा जो टॉपिक है बड़ा ही दिलचस्प है और ख़ूबसूरत भी है और मैं आपसे गुजारिश करूँगी कि आपको अगर ये बातें प्यारी लगती हैं, खूबसूरत लगती हैं तो आप ज़रूर अपनी राय का इजहार कमेंट में कीजिए, क्योंकि बहुत सारी बातें जब हम सीखते हैं, समझते हैं और हम दूसरों के साथ शेयर करते हैं तो कुछ बातें होती हैं जो हमें और ज़्यादा सीखने की ज़रूरत होती है। तो मैं चाहती हूँ कि अगर आपको लगता है कि मुझे और सीखने की ज़रूरत है तो प्लीज़ आप इस वीडियो के नीचे और कमेंट कीजिए ताकि मुझे पता चले कि इस बात के बारे में और मुझे कितना सीखने की ज़रूरत है। तो आइए बगैर वक्त ज़ाया किए हुए मैं अपनी इस वीडियो को शुरू करती हूँ। आज का मेरा जो टॉपिक है वो ये है कि बीइंग क्रिश्चियन हमें किस तरह ग्रीट करना चाहिए। इसके लिए मैं आपके सामने लेके आई हूँ 4 तरह डिफरेंट किस्म के रिलीजन, वो किस तरह ग्रीट करते हैं और मसीही लोग जो है वो किस तरह ग्रीट करते हैं। आइए हम सीखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, इस बात की तफसीर हम बाद में भी करेंगे कि मसीही लोग जो हैं वो इस वर्ड का इस्तेमाल क्यों करते हैं। तो मसीही लोग जो है वो शालूम वर्ड का यूज़ करते हैं, जिसका लफ्ज़ी मायने अगर हम लें तो मतलब है पीस, ग्रेस एंड रिजॉइस। और डिफरेंट तरह के बाइबल रेफरेंसेस हमें नज़र आते हैं इस बारे में। मैं आपके सामने सिर्फ एक बाइबल का रेफरेंस रखूंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपके सामने और जो रिलीजन हमारे करीबी रिलीजन है वो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि वो ग्रीटिंग करने के लिए कौन से लफ्ज़ को इस्तेमाल करते हैं। हमारा जो इस्लामिक रिलीजन है वो अस्सलाम वालेकुम यूज़ करते हैं, जिसका अरबिक ग्रीटिंग है और इसका मतलब है पीस बी अपॉन यू। और ये कॉमनली जो है वो मुस्लिम लोग यूज़ करते हैं। मुस्लिम लोग चाहे दुनिया के किसी भी हिस्से में क्यों ना रहते हो, चाहे वो पाकिस्तान है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है और इराक, अफ़गानिस्तान और इस जगह के सारे लोग जो हैं वो अस्सलाम वालेकुम यूज़ करते हैं। और आइए हम सब सीखते हैं कि एक हमारा ये भी बड़ा प्यारा रिलीजन है जो कि सिख रिलीजन है, जिसका ग्रीटिंग का तरीका ये है सत श्री अकाल। अगर मैं गलत बोलूं तो प्लीज़ माफ़ कीजिएगा। सत श्री अकाल का मतलब है, ये लफ्ज़ जो है 3 अल्फाजों में डिवाइड है। सत श्री अकाल, जिस सत का मतलब है ट्रुथ और श्री का मतलब है रिस्पेक्टफुल एंड अकाल का मतलब है टाइमलेस और इटर्नल, यानी कि सच जो है वो कभी मरता नहीं है और वो हमेशा जिंदा रहता है। ये इसका जो लफ्ज़ी मायने है मेरे हिसाब से। और हिंदू रिलीजन अगर हम देखें, जो कि हिंदुस्तान यानी कि जिस बरे आज़म में हम रहते हैं और जहाँ से पाकिस्तान निकला है, वहाँ जो मेन रिलीजन था हिंदुइज़्म, जो कि सारे इस खित्ते पर राज करता था, वहाँ जो है वो नमस्ते यूज़ किया जाता है। हिंदू लोग नमस्ते यूज़ करते हैं, जिसका जो कि हिंदुस्तान और नेपाल जो है वो इसमें ज़्यादा हिंदू बसते हैं। वो इन 2 मुल्कों में ज़्यादातर ये अल्फाज यूज़ होता है। और नमा, और ये 2 अल्फाजों में डिवाइड किया जाता है। पहला है नमा, जिसका मतलब है बॉ यानी कि झुकना, और ते नमस्ते, ते है जी टू यू यानी कि आपके आगे झुकना। हाँ जी, तो ये थे जी 4 रिलीजन जिसके बारे में आपके साथ मैं बात करना चाहती थी। अब हम वापस आते हैं कि बीइंग क्रिश्चियन हमें क्या लफ्ज़ यूज़ करना चाहिए। अच्छा, मैंने ये 3 रिलीजन्स को इसलिए आपके सामने रखा क्योंकि हमारे बहुत सारे लोग क्योंकि हिंदुस्तान में बसते हैं मसीही लोग, जो कि हमारी लैंग्वेज उर्दू या फिर हिंदी पंजाबी स्पीकिंग लोग हैं, वो हिंदुस्तान में रहते हैं और पाकिस्तान में रहते हैं। तो बीइंग पाकिस्तानी एंड
بینگ ہندوستانی ہم ہندو کلچر کو اور پاکستانی کلچر کو جو ہے وہ فالو کرتے ہیں، لیکن میں یہاں پر ایک بات بتانا چاہتی ہوں آپ کو، ہندوستان میں بسنے والے جو سکھ ہیں وہ ست سری اکال یوز کرتے ہیں. اٹس اے ڈفرنٹ ریلیجن اینڈ دے لیوز ان ہندوستان، دے لیوز ان ہندو بٹ اسٹل دے یوز ست سری اکال. But being Christian, what we use in Pakistan, we use salam. So it is similar to salam alaikum, and there is another word, shalom. شالوم جو ہے وہ ہبرو کا ورڈ ہے، اور بائبل مقدس میں جو ہے وہ 12 یہ ورڈ یوز کیا گیا ہے. اگر ہم دیکھیں یوحنا کی انجیل اس کا یوحنا کی انجیل اس کا 20 باب اور اس کی 19 آیت، یہ آیت ریلیٹڈ ہے اس بات سے جب مسیح یسوع شاگردوں کے پاس آیا. پھر اسی دن جو ہفتہ کا پہلا دن تھا، شام کے وقت، جب وہاں کے دروازے جہاں شاگرد تھے یہودیوں کے ڈر سے بند تھے، یسوع آ کر بیچ میں کھڑا ہوا اور ان سے کہا، تمہاری سلامتی ہو. تو ہم یہ بات سیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع جب اپنے شاگردوں کے پاس آ کھڑا ہوا تو اس نے کہا، تمہاری سلامتی ہو. یسوع مسیح جو ہے وہ ارامک زبان بولتے تھے، اور اگر ہم بیبلیکل ریفرنسز سے چیک کریں اور دیکھیں تو اس ٹائم جب یسوع مسیح نے آ کے ان کے درمیان کھڑے ہوئے اور کہا، تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ارامک لینگویج میں جو ہے پیس جو ہے وہ اس کو کہتے ہیں شلامہ. اگر میں غلط کہوں تو میں نے بڑی کوشش کی کہ صحیح بولوں، شلامہ. تو اس کا مطلب ہے پیس، یعنی کہ یسوع مسیح جب ان کے پاس آئے تو انہوں نے لفظ یوز کیا شلامہ، یعنی کہ سملر ٹو جیسے ہم سلام کہتے ہیں اور شالوم کہتے ہیں، یہ سارے لفظ جو ہے وہ سملر ہیں. اور اچھا، اب میں ذکر کرنا چاہتی ہوں، میں نے ایک بات پہلے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے کہ ہندوستان میں بسنے والے جتنے لوگ ہیں، چاہے وہ سکھ ہیں اور ڈفرینٹ ریلیجن سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، وہ ڈفرینٹ طریقے سے جو ہے وہ گریٹ کرتے ہیں. اور میں آپ کو یقین کریں، کینیڈا میں رہتے ہوئے میں نے سکھوں کے ساتھ جو ہے وہ 3 سال کام کیا ہے، اور جب بھی میں سکھوں سے ملتی تھی، چاہے یہ لوگ گوروں کو ملیں، چاہے یہ لوگ پاکستانیوں کو ملے، چاہے انہیں لازمی ست سری اکال کہنا ہوتا ہے. تو میں آپ لوگوں کو انکریج کرنا چاہتی ہوں، اپنے مسیحی لوگوں کو، کیونکہ آج کا ٹاپک جو ہے میری ویڈیو کا یہ ہے، کیونکہ پاکستان میں رہتے ہوئے ہم بہت دفعہ یہ بات کر جاتے ہیں کہ جیسے کہ ہم مسلمان لوگوں سے ملتے ہیں اور ان سے ہم السلام علیکم کہہ کے بات کرتے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے السلام علیکم کا مطلب بھی یہی ہے، پیس بی اپون یو. لیکن اگر ہم اپنے آپ کو یہ دیکھیں، ان سارے گریٹنگ کے طریقوں کے مطلب جو ہے وہ تقریباً سیم ہی آ جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ سچ کی جیت ہو، کوئی کہتا ہے، لیکن ہندو ریلیجن کا خیر تھوڑا ڈفرینٹ ہے کہ وہ اپنے آپ کو جھکاتے ہیں سب کے آگے. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اگر ہم چاہے امریکہ میں رہ رہے ہیں، کینیڈا میں رہ رہے ہیں، یا پھر پاکستان میں رہ رہے ہیں، ہندوستان میں رہ رہے ہیں، بینگ کرسچن، ہمیں اپنی پہچان کے لیے ہمیں بائبل کے اس لفظ کو یوز کرنا چاہیے، شالوم یا شلامہ یا پھر سلام. یہ اچھا ورڈ ہے سلام، لیکن پاکستان میں رہتے ہوئے سلام جو ہے وہ اردو کا لفظ ہے، یہ برا نہیں ہے، ہم سلام لے یوز کرتے ہیں. لیکن اور ہمارے بہت سارے لوگ ہیں جو السلام علیکم یوز کرتے ہیں. میں پھر کہہ رہی ہوں یہ بات غلط نہیں ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا جو ریلیجن ہے وہ ہمیں کیا سکھاتا ہے، کس طرح سے گریٹ کرنا سکھاتا ہے. جب مسیح یسوع نے جب وہ شاگردوں کے سامنے آئے، جب انہوں نے خود جو ہے وہ شالوم کہا، شلامہ کہا، تو ہمیں بھی چاہیے جب ہم چاہے کسی بھی گیدرنگ میں چاہے وہاں پہ مسلمان ہیں، چاہے وہاں پہ کرسچن ہیں، چاہے وہاں پہ سکھ ہیں، ہندو ہیں، ہم اپنے جو کلام میں لکھی ہوئی باتیں ہیں ہم اسے لوگوں تک پہنچائیں، اور ہم اپنا گریٹنگ کا طریقہ وہی رکھیں جو کلام ہمیں سکھاتا ہے. تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی،
اور آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ بینگ کرسچن ہمیں کس طرح سے گریٹ کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ.